अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि हम अपने मिजाज को कैसे तब्दील कर सकते हैं। अगर हमारे अंदर कोई बुरी आदत मौजूद हैं तो हम उनको अच्छी आदत में कैसे तब्दील कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक वाक़या सुनाऊंगा। इस वाक़ये को सुनने के बाद आप हैरान रह जाएंगे और आप सोचेंगे कि इंसान करने को तो कुछ भी कर सकता है, फिर बुरी आदत को अपने आप से दूर करना ये कौन सी बड़ी बात है। अगर किसी इंसान में कोई बुरी आदत मौजूद है या बहुत सारी आदत मौजूद हैं और दूसरे लोग उसकी उन आदत की वजह से परेशान हैं, तंग हैं, और कभी वो लोग उसके पास आकर ये बात कह दें कि हम आपकी इन आदत की वजह से बहुत परेशान हैं, बहुत तंग हैं, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि आप इन आदत को छोड़कर कोई नई आदत अपना लें जिससे सब आपसे खुश हो जाएं। तो जो लोग अपनी फितरत के ग़ुलाम होते हैं ना, फिर वो ये बात करते हैं कि हम इन आदत को नहीं छोड़ सकते, इन आदत को छोड़ना नामुमकिन है हमारे लिए। अगर हम इनको छोड़ते हैं तो फिर हम शायद ज़िंदा भी ना रह सकें। और जो लोग अपनी फितरत के ग़ुलाम नहीं होते ना, वो अपनी ज़िंदगी में कुछ भी कर लेते हैं। वो ये नहीं समझते कि ये काम हमारे लिए नामुमकिन है। वो हर नामुमकिन को भी मुमकिन बना देते हैं। उनके लिए हर काम करना आसान होता है क्योंकि वो अपनी फितरत के ग़ुलाम नहीं होते। दोस्तों, यही आदत आपकी पहचान होती हैं। आप अपनी खूबियों या खामियों की वजह से पहचाने जाते हैं। लोग जब भी आपके बारे में सोचें तो उनके दिमाग में आपकी कोई बुरी इमेज ना बने, बल्कि आपकी आदत, आपकी खूबियाँ ऐसी होनी चाहिए कि लोग जब भी आपके बारे में सोचें उनके चेहरे पर स्माइल आ जाए। अगर आप में बुरी आदत मौजूद हैं तो आपको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। कोई भी काम करना नामुमकिन नहीं होता, बस इंसान को कोशिश करनी चाहिए। ये जो वाक़या मैं आपको सुनाने लगा हूँ, इस वाक़ये को सुनने के बाद आप इतने मोटिवेट हो जाएंगे कि इंशाल्लाह आप जो भी काम करना चाहेंगे आप कर पाएंगे। दोस्तों, इब्न हज़म ने अपनी किताब तुकल हमामा में इंदलस के एक मशहूर ताजर का वाक़या नकल किया है। वो लिखते हैं कि इंदलस में एक बहुत ही मशहूर ताजर जो अपने कारोबारी लियाकत और अपनी होशियारी की वजह से बहुत ही ज़्यादा मशहूर था। इसी इंदलस में कुछ और भी ताजर थे जो इस ताजर से, इसकी होशियारी की वजह से, इसके कारोबार में कामयाबी की वजह से इससे बहुत ही ज़्यादा हसद करते थे, जो इस होशियार ताजर को और इसके कारोबार को हमेशा के लिए ख़त्म करना चाहते थे। तो एक बार हुआ क्या कि 4 ताजरों ने आपस में मिलकर ये प्लानिंग की कि हमने किसी भी तरह इस ताजर को या तो ख़त्म करना है या फिर इसको मुकम्मल तौर पर पागल करना है। तो एक सुबह ऐसा ही हुआ कि वो होशियार ताजर सुबह के वक्त अपनी दुकान की तरफ जा रहा था। उसने सफ़ेद लिबास और सफ़ेद इमामा बांधा हुआ था। तो वो जो 4 हसद करने वाले ताजर थे ना, उनमें से एक ताजर उसे रास्ते में मिला। उसने पहले तो बड़ी ही खुंदा पेशानी से और बड़े ही अदब एहतराम से उसे सलाम किया और फिर कहने लगा कि क्या बात है आपके इस सफ़ेद लिबास की, और इस लिबास के ऊपर जो आपने पीले रंग का इमामा बांधा हुआ है उसकी तो क्या ही बात है। जब उस होशियार ताजर ने ये सुना तो उसने कहा कि यार, मैंने तो सफ़ेद रंग का इमामा बांधा हुआ है और आप कह रहे हैं कि ये पीला इमामा है। इसे अच्छी तरह देखें, ये सफ़ेद रंग का इमामा है। लेकिन उस हासिद ताजर ने उसकी बात पर ज़रा भी तवज्जो नहीं दी और उसने कहा कि है तो पीले रंग का इमामा, लेकिन क्या बात है इसकी। इतनी बात कह के वो आगे चला गया और वो जो होशियार ताजर था वो भी चलता रहा अपने रास्ते की जानिब। अभी चंद ही कदम चला था कि रास्ते में उसे दूसरा हासिद ताजर मिला। उसने भी बहुत ही अदब एहतराम के साथ उस होशियार ताजर को सलाम बुलाया। सलाम बुलाने के बाद उसने कहा कि क्या बात है, आज आपका लिबास बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और आपने ये जो सब्ज़ रंग का इमामा बांधा हुआ है ना, ये उससे भी ज़्यादा खूबसूरत है। अब उस होशियार ताजर ने
تھوڑا سا حیران ہو کر اس کو جواب دیا اور کہا کہ بھائی آپ کو نظر نہیں آ رہا، یہ سبز نہیں یہ سفید امامہ ہے۔ اس نے کہا نہیں بھائی یہ تو سبز امامہ ہے۔ اب اس نے تھوڑا سا غصے میں کہا کہ چلو یار میری جان چھوڑو اور مجھے جانے دو۔ اتنا کہہ کر وہ ہوشیار تاجر آگے نکل گیا۔ اب وہ ہوشیار تاجر جب راستے میں جا رہا تھا نا تو وہ تھوڑا سا پریشان ہو گیا، کنفیوز ہو گیا کہ یار میرا امامہ تو سفید رنگ کا ہے، یہ کوئی مجھے کہتا ہے کہ تمہارا امامہ پیلے رنگ کا ہے، کوئی کہتا ہے سبز رنگ کا ہے۔ وہ اسی پریشانی کے عالم میں اپنی دکان پر پہنچا۔ جیسے ہی دکان کا دروازہ کھولنے لگا تو تیسرا تاجر آن پہنچا۔ اس نے بھی دوسرے تاجروں کی طرح بہت ہی ادب کے ساتھ، بہت ہی پیار کے ساتھ اس تاجر کو سلام بلایا، اس ہوشیار تاجر کو، اور کہنے لگا بھائی واہ کیا بات ہے، آپ کا لباس تو ماشاءاللہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے، اور یہ جو آپ نے نیلے رنگ کا امامہ باندھ رکھا ہے نا یہ تو سونے پر سہاگے کا کام کر رہا ہے۔ جب اس تاجر نے اتنا کہا نا تو اس ہوشیار تاجر نے بہت ہی غصے میں اسے کہا کہ بھائی آپ اندھے تو نہیں ہیں، آپ کو نظر نہیں آ رہا کہ میرا امامہ سفید ہے، اچھی طرح دیکھیں۔ اس نے مسکراتے ہوئے کہا نہیں بھائی آپ کا امامہ تو نیلا ہی ہے لیکن اچھا بہت لگ رہا ہے۔ اتنا کہہ کر اس نے پھر سے سلام کیا اور وہ چلتا بنا۔ جب یہ تاجر جا رہا تھا نا تو پیچھے سے اس تاجر نے آوازیں لگانا شروع کر دی، اونچی اونچی بولنے لگا، کہنے لگا کہ بھائی میرا امامہ سفید ہے سفید ہے سفید ہے۔ جب وہ چلا گیا تو اس نے اچھی طرح سے اپنا امامہ اتارا، اسے اچھی طرح سے ادھر ادھر سے سب جگہ سے دیکھ لیا۔ جب اسے مکمل اطمینان ہو گیا کہ میرا امامہ واقعی ہی سفید ہے تو اس نے پھر سے پہن لیا۔ ابھی وہ اسی پریشانی میں تھا کہ چوتھا تاجر آن پہنچا اور آ کر اس نے پہلی بات ہی یہی کی کہ بھائی آپ کا یہ جو سرخ رنگ کا امامہ ہے نا کیا بات ہے اس کی، یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہے۔ اب وہ جو تاجر تھا نا وہ انتہائی پریشان ہو گیا اور پریشانی کے عالم میں کہنے لگا نہیں بھائی یہ میرا امامہ تو نیلا ہے۔ اس نے کہا نہیں بھائی یہ سرخ ہے۔ اس نے پھر سے کہا نہیں بھائی یہ پیلا ہے۔ اس نے کہا نہیں بھائی یہ سرخ ہے۔ اس نے پھر سے کہا یہ سفید ہے یہ سیاہ ہے۔ اب وہ جو ہوشیار تاجر تھا نا وہ بدحواس ہو کر کبھی کچھ کہتا کبھی کچھ کہتا، کبھی ہنستا کبھی روتا کبھی چیختا۔ اسی کے ساتھ ہی اس نے اچھلنا کودنا شروع کر دیا اور اس نے دوڑ لگا دی۔ اور دوستو اسی کے ساتھ ہی ان چاروں تاجروں کی وہ جو ایک پلاننگ تھی جو انہوں نے بنائی تھی کہ اس تاجر کو ہم نے پاگل کرنا ہے یا پھر ختم کرنا ہے، وہ اپنی اس پلاننگ میں کامیاب ہو گئے اور وہ تاجر پاگل ہو گیا۔ ابن حزم کہتے ہیں کہ میں نے اس تاجر کو، اس پاگل تاجر کو اندلس کی سڑکوں پر مارا مارا پھرتے دیکھا۔ بچے اسے کنکر مارا کرتے تھے اور وہ مکمل طور پر پاگل ہو گیا۔ دوستو دیکھا آپ نے کہ انسان جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ اب ان چار تاجروں نے صرف حسد کی وجہ سے ایک انسان کی زندگی برباد کر دی، اسے پاگل کر دیا، اس انسان کو پاگل کر دیا جو ایک ہوشیار انسان تھا، جو ایک کامیاب انسان تھا۔ دوستو یہ تو سنا تھا کہ انسان دوسرے کو بے وقوف بنا سکتا ہے لیکن کسی کو مکمل طور پر پاگل بھی بنا سکتا ہے، یہ میں نے بھی پہلی بار ہی سنا اور یہ پڑھا۔ اب تو آپ جان گئے ہوں گے نا کہ انسان جو چاہے وہ کر سکتا ہے، تو آپ اپنی بری عادت کو نہیں چھوڑ سکتے۔ آپ کوشش تو کریں، آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں، آپ ناممکن کو بھی ممکن بنا سکتے ہیں، صرف آپ کو کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ جب آپ نے کوشش کرنا شروع کر دی نا تب آپ کسی بھی کام میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ دوستو امید کرتا ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے کچھ نہ کچھ ضرور سیکھا ہوگا اور آپ آج سے ہی انشاءاللہ اپنی بری عادتوں کو مکمل طور پر چھوڑنے کی کوشش کریں گے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔